अस्सलाम वालेकुम। मेरी कहानी सुनने वाले मेरे लिसनर्स एंड रीडर्स आप सब कैसे हैं? मैं अल्लाह ताला की हाँ पुरउम्मीद हूँ कि आप लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ दुनिया के जिस कोने में जहाँ कहीं आबाद होंगे, आप लोग खुश होंगे, शाद होंगे, आबाद होंगे। आप लोग ना सिर्फ़ अपना बल्कि अपनी फैमिलीज़ का भरपूर ख़्याल रख रहे होंगे। अल्लाह ताला आपको हर आफ़त, हर मुसीबत से महफ़ूज़ रखे। तो इस वक़्त आप सब नॉवल क्रिएशन के प्लेटफ़ॉर्म पर सुन रहे हैं नमल। नम्र अहमद का लिखा हुआ एक खूबसूरत नॉवल। ज़ुमर यूसुफ़, सादी यूसुफ़, हुनैन यूसुफ़ और हाशिम कारतार की कहानी। आइए शुरू करते हैं। गुड। फिर से संजीदा होते हुए फारिस ने जेब से मुड़ा तोड़ा कागज़ निकाला और सामने फैलाया। फिर बाहर देखा। अहलकार दूर थे। वो मध्यम आवाज़ में कहने लगा, जुमेरात की रात फैसले की रात होगी। अगर उसने यकीन कर लिया कि हम रेड शुरू करने लगे हैं, तो वो लोग जेल के शुमाली हिस्से पे इधर नक्शे पे एक जगह उंगली रखी, अपनी नफरी 3 गुना बढ़ा देंगे। ऐसे में जनूब मशरकी दीवार पर नफरी कम हो जाएगी। हम फसाद नहीं करेंगे, हम इस तरफ सिर्फ आग लगाएंगे। ये हमारा डाइवर्जन होगा और यूं हम जनूब मशरकी हिस्से से निकल जाएंगे। जानता हूँ, हम कोई 300 दफ़ा अपना मंसूबा दोहरा चुके हैं। अब तो मैं खुद को आधा जेल से बाहर तस्वुर करने लगा हूँ। वो रुका। फारिस जो कागज़ लपेट रहा था कदरे चौंका। 1 मिनट, तुम्हारे चेहरे पे कुछ और भी लिखा है। उसने गौर से अहमद को देखा। कोई मसला है क्या? वो दरअसल वो अटका, फिर उठकर चंद कदम मजीद दूर जा बैठा कि अगली बात सुनकर फारिस गाजी इसका गिरेबान ना झपट ले और कान खुजाते हुए सादगी से बोला, प्रोसिक्यूटर बसीरत छुट्टी पे है। फारिस को शौक लगा, तो तुम ये सारी बकवास किससे करके आए हो? मैंने कहा था ना, पुलिस को नहीं इन्वॉल्व करना। वो चुड़ैल को बताया है और इसके गोया 14 तबक रोशन हो गए। क्या बक रहे हो? मैंने मना किया था कि वो गुस्से से चिल्लाना चाहता था मगर पहरेदार करीब आ रहे थे, सो तैश भरी आवाज जरा दबाई। उससे क्यों कहा? अगर आप अपना गुस्सा एक तरफ रखकर मेरी बात सुने तो ज्यादा अच्छा होगा। पूरी कचहरी में सबसे ज्यादा आपको सजा कौन दिलवाना चाहता है? जाहिर है चुड़ैल। बसीरत साहब शायद मेरी बात पे कान ही न धरते, मगर वो धरेगी। उसे इससे बेहतर मौका नहीं मिलेगा आपको सजा दिलवाने का। और फिर बसीरत साहब थे ही नहीं, हफ्ते बाद आएंगे और मैं हफ्ते बाद इनसे कैसे मिलूंगा? अगर दरख्वास्त करूं मिलने की तो उनको शक नहीं होगा क्या कि इतने अल ऐलान क्यों कर रहा हूं? मेरे पास सिर्फ आज का दिन था और मैंने वही किया जो बेहतर लगा। उसको इस्तेमाल करके जेल नहीं तोड़ना मुझे। वो नागवारी से गुर्राया। इस तरह तो वो सारी उम्र समझेगी कि मैं मुजरिम था। जब आप जेल तोड़ेंगे तो सब यही समझेंगे, फिर मसला क्या है? और फारिस चुप हो गया। दोनों हाथों में सर थामा, आंखें बंद करके कनपट्टी मस ली। ये ठीक नहीं है, मैं इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहता। क्यों? दूर बैठे अहमद ने पुतलियां सुकेड़ कर उसका चेहरा तका। आप दोनों के दरमियान कुछ रहा है क्या? उसने चौंक कर सर उठाया। आंखों में नागवारी आई। बिल्कुल भी नहीं। अच्छा, सॉरी, मुझे यूं ही लगा। क्या लगा? उसका सांस रुक गया था। नहीं, दरअसल इतना कुछ हो जाने, इतना साल गुजर जाने, आपसे इतनी नफरत होने और आपके खिलाफ हर जगह बयान देने के बावजूद भी जब आप उसका जिक्र सुनते हैं तो कुछ आता है आपके चेहरे पे। और फिर चुड़ैल भी, सॉरी सॉरी, जुमर भी अभी तक आपको फारस कहकर बुलाती है। उसने हर चीज के बाद फर्स्ट नेम टर्म्स खत्म नहीं की। ऐसे किसी औरत का नाम नहीं लेते। हर वक्त फजूल बक बक ना किया करो। दिमाग घुमा हुआ है मेरा इस वक्त। उसने दुरुस्ती से डपट कर रुख फेर लिया। अहमद को अब उसका चेहरा नजर नहीं आ रहा था, सो शाने उचकाकर रह गया। अच्छा सॉरी, गलती से कह दिया। खैर। फिर आराम से लेट गया, बाजुओं का तकिया सर तले रखा। आप बाहर जाकर क्या करेंगे? मैं तो अमेरिका भाग जाऊंगा। यहाँ तो नौकरी कर नहीं सकता। और वो बोले जा रहा था और फारिस चेहरा मोड़े दीवार को देख रहा था। आप लोगों के कहे पर उखड़ जाते हैं,
لوگ تو جھوٹ بھی 100 طرح کے گھڑ جاتے ہیں۔ آئین اس وقت جب وہ دونوں اس کوٹری میں یوں بیٹھے تھے، چند میل دور کاردارز کی کمپنی کے ٹاپ فلور کی راہداری میں زمر ایک بینچ پہ بیٹھی تھی۔ دونوں ہاتھوں میں کافی کے 2 ڈسپوزیبل گلاس تھے۔ ایک سے وہ کچھ سوچتے ہوئے وقفے وقفے سے گھونچ بھر رہی تھی، دوسرے کا ڈھکن بند تھا۔ نگاہیں راہداری میں گزرتے لوگوں پہ جمی تھی۔ دفتن وہ کھڑی ہوئی کیونکہ دوسری جانب سے ہاشم چلتا آ رہا تھا، ایک ہاتھ میں بریف کیس، دوسرے میں پکڑے موبائل پہ بٹن دباتا۔ زمر کے قریب وہ رکا، پہلے اس کے پیر دیکھے، پھر نظریں اٹھائیں۔ وہ بند ڈھکن کا گلاس اس کی طرف بڑھائے ہوئے کھڑی تھی۔ ہاشم کھل کر مسکرایا۔ بغیر چینی کے۔ گلاس پکڑتے ابرو اٹھائی، زمر نے سر کو خم دیا۔ بغیر چینی کے، اور دونوں ساتھ ساتھ چلنے لگے۔ ویسے آپ تو شہر سے باہر گئے ہوئے تھے۔ آپ مجھ سے سماعت پہ غیر حاضری کی باز پرس کرنے نہیں آئی، میں جانتا ہوں۔ وہ کام بتائیے جو آپ کو ادھر کھینچ لایا۔ وہ گھونٹ بھرتے ہوئے مسکرا کر پوچھ رہا تھا۔ دونوں ہاشم کے آفس کی سمت جا رہے تھے۔ کچھ دیر کے لیے میرے ساتھ احمد شفیع کا وکیل بنے بغیر بات کر سکتے ہیں آپ؟ میں سن رہا ہوں۔ احمد کتنا قابل بھروسہ انسان ہے۔ کافی حد تک۔ ہاشم نے شانے اچکائے۔ میرے والد کے ساتھ اس نے کافی عرصہ کام کیا، گو کہ میں اسے پسند نہیں کرتا، مگر وہ ایک قابل اعتبار انسان ہے۔ کیوں؟ اب غور سے ساتھ چلتی زمر کو دیکھا۔ کیا اس کی کسی بات پہ بھروسہ کرنے میں آپ کو دقت پیش آ رہی ہے؟ ہوں۔ وہ ذرا سا مسکرائی۔ تو وہ ایسا شخص ہے جس پہ اعتبار کیا جا سکتا ہے؟ ہاں، وہ اچھا لڑکا ہے، مگر ہوا کیا ہے؟ دونوں اب آفس کے دروازے کے سامنے کھڑے تھے۔ آپ کافی ختم کیجیے۔ وہ مسکرا کر مڑ گئی تو ہاشم نے پیچھے سے پکارا۔ میں اس مشورے کے بدلے میں ضرور کوئی فیور مانگوں گا۔ آپ کا بدلہ نہیں مانگتے۔ وہ رکے بنا آگے چلتی گئی۔ وہ ٹیپ آپ کو کہاں سے ملی؟ ہاشم نے عقب میں پکارا۔ زمر بیچ راہداری میں رکی، ایڑیوں پہ گھومی، اچنبے سے اسے دیکھا۔ کون سی ٹیپ؟ آپ کی اور فارسٹ کی کال جو عدالت میں پیش کی گئی۔ سادی نے بتایا کہ وہ آپ نے نکلوا کر دی تھی۔ گھونٹ بھرتے ہوئے غور سے اس کے چہرے کو دیکھا۔ یہ سادی نے کہا؟ وہ حیرت زدہ رہ گئی۔ ہاشم قدرے چونکا، ابرو سکیڑے۔ کیا آپ نے نہیں نکلوا کے دی؟ کیا اس نے جھوٹ بولا؟ وہ جھوٹ کیوں بولے گا؟ ظاہر ہے میں نے ہی نکلوا کر دی ہے، اور کہاں سے نکلوائی ہے یہ نہیں بتاؤں گی، مگر مجھے حیرت ہے کہ اس نے آپ کو کیوں بتایا۔ میں نے منع کیا تھا۔ وہ زمر تھی، فوراً سنبھل گئی اور ناپسندیدگی سے بات مکمل کر کے پلٹ بھی گئی۔ ہاشم کے تنے اعصاب ڈھیلے پڑے۔ اگر زمر کے ہاتھ آڈیو لگی ہے اور اس کے باوجود وہ فارس کو گناہ کار سمجھتی ہے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں۔ وہ بھی خام خواہ خاور کی بات پہ ابھی تک اٹکا تھا۔ اوہوں۔ سر جھٹک کر کافی کا گلاس پکڑے وہ اندر کی جانب بڑھ گیا۔ فصیلے جسم پہ تازہ لہو کے چھینٹے ہیں، حدود وقت سے آگے نکل گیا کوئی۔ وہ رات قصر کاردار پہ یوں اتری کہ اپنے اندر ڈھیروں خوفناک بھید چھپائے ہوئے تھی۔ دور جنگل سے جانوروں کے بولنے کی آوازیں، پرندوں کی سہمی ہوئی چہکار، اور پھر ہر سو طاری ہو جانے والا موت کا سناٹا، سب اس رات میں گم سا ہو گیا تھا۔ لیونگ روم میں ٹی وی چل رہا تھا اور ہاشم صوفے پہ نیم دراز پیر میز پہ رکھے ٹی وی اسکرین کو دیکھ رہا تھا۔ سونیا اس کے کندھے پہ سر رکھے ترچھی لیٹی کسی کتاب کے صفحے الٹ رہی تھی۔ شیرین جا چکی تھی اور چند دن تک سونی ادھر ہی تھی، اور اب وہ دونوں باپ بیٹی وہاں اکٹھے بیٹھے تھے، اس بات سے یکسر بے خبر کہ ان کی دائیں سمت اورنگزیب اور جواہرات کے کمرے کے بند دروازے کے پیچھے کیا ہو رہا تھا۔ کمرے کے اندر مدھم زرد بتیاں جلی تھی۔ جواہرات نائٹ گاؤن میں ملبوس بیڈ کے ساتھ کھڑی حیران پریشان سی ایک فائل کے صفحے پلٹا رہی تھی۔ باتھ روم کا دروازہ کھلا تھا۔ اندر تیز سفید روشنی میں اورنگزیب کھڑے شیو بنا رہے تھے۔ ان کو رات کو شیو بنانے کی عادت تھی۔ بلیڈ گال پہ پھیرتے ذرا وقفہ دیا اور گردن موڑ کر جواہرات کو دیکھا، جو ہنوز شوق کے عالم میں فائل دیکھ رہی تھی۔ اب اپنا میلو ڈرامہ نہ شروع کر دینا، میں فیصلہ کر چکا ہوں اور اسے نہیں بدلوں گا۔ اورنگزیب؟ اس نے سفید پڑتا چہرہ اٹھایا اور بے یقینی سے باتھ روم میں کھڑے اپنے شوہر کو دیکھا۔ تم ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ وہ تمہارا بیٹا ہے۔ جس نے مجھے بیوقوف بنا کر پیسے ہتھیانے کی کوشش کی،
कम से कम वो मेरा बेटा कहलाने के लायक नहीं। तनफ्फुर से कहते रेजर झाग लगे गाल पे फेरा। जवाहरात के सफेद चेहरे में सुर्खी उभरी और फिर शेरनी की आंखें भी लाल अंगारा होने लगी। फाइल फेंकी और दनदनाती हुई बाथरूम के दरवाजे तक आई। तुमने उसके अकाउंट्स फ्रीज कर दिए? मैं चुप रही। इससे बात नहीं कर रहे। मैं चुप रही। मगर तुम उसकी कंपनी इससे वापस ले रहे हो। तुम इसको तलाश कर रहे हो। मैं इस पे चुप नहीं होंगी। वो गुस्से से फुंकारी थी। अपनी मालूमात में मजीद इजाफा कर लो। आईने में खुद को देखते औरंगजेब ने ठोड़ी पे रेजर फेरा। मैं उसको यहाँ से भेज रहा हूँ। मुझे वो अपने इर्द गिर्द बर्दाश्त नहीं है। वो तुम्हारा बेटा है, वो चिल्लाई। साउंड प्रूफ दीवारों ने तमाम आवाजें दबा ली। बाहर लाउंज में बैठे हाशिम और सोनिया बेखबर टीवी देखते रहे। बाथरूम के आइन ऊपर हाशिम की बालकोनी में खड़ी पौधों को पानी देती मैरी एनजीओ भी बेखबर गुनगुनाती हुई पानी देती रही। इसलिए अब एक अरसा मेरे बगैर रहना होगा। इसलिए उसे अब एक अरसा मेरे बगैर रहना होगा। खुद कमाएगा, खुद खाएगा। ये सजा है, ये इंतकाम है। तुम चाहो तो अपने बेटे के साथ जा सकती हो। इस बात पे जवाहरात ने मुठ्ठियां भींच ली। तुम हो कौन मुझे यहाँ से निकालने वाले? वो सुर्ख आंखों से गुर्राई थी। मैं इस घर का मालिक हूँ। तुम एक एहसान फरामोश बेहिस और घटिया इंसान हो। वो हलक के बल चिल्लाई थी। सांस बेतरतीब हो रहा था और आंखें लाल। औरंगजेब के कान सुर्ख हुए गुस्से से उसे देखा। वही गुस्सा जो विरसे में नौशेरवां और फारिस ने लिया था। अपने काम से काम रखो और अपने बेटे से कहो कि कागजात पे दस्तखत कर दे, वरना मुझे दूसरे तरीके भी आते हैं। तुम ऐसा नहीं करोगे। वो चौखट पे हाथ सख्ती से जमाए उसकी आंखों में आंखें डालकर गुर्राई। हाशिम ऐसा नहीं होने देगा। मैं मालिक हूँ, हाशिम नहीं। तुम्हारे बेटे क्या, मैं तुम्हें भी हर शय से बेदखल कर सकता हूँ। तुम्हारी सोच है। नफरत से उन्हें देखा। नशेर वहाँ भीतर नहीं रहेगा। मेरी तरफ से वो आज़ाद है। जैसे मैंने मेहनत करके कमाया, वो भी कमा ले। मेहनत हो? मेरे बाप के टुकड़ों पे पलने वाले हो तुम। ये सब मेरे बाप का था। तुम अपने साथ नहीं लाए थे। वो शदीद हक़ारत से इन्हें देख रही थी। औरंगजेब गुस्सा जब्त किए उसे देखते रहे, फिर सर को इस बात में हिलाया। मैं मजीद क्या कर सकता हूँ? बताओ तुम्हें। मैं अलीशा को इस घर में ला सकता हूँ। बल्कि अच्छा किया, तुमने फैसले में मेरी मदद कर दी। हाशिम तो वैसे भी उसकी फीस देने का सोचे हुए है। वह इस फैसले से बहुत खुश होगा। उसको मजीद इश्तियाल दिलाकर वो दोबारा आईने में देखते शेव करने लगे और चौखट में खड़ी नाइट गाउन में मलबूस जवाहरात का पूरा जिस्म जलकर भस्म हो गया। लब भींचे, गहरे गहरे सांस लेती सुर्ख दहकती आंखें औरंगजेब पे जमाई खड़ी इस जख्मी शेरनी के अंदर एक जवार भाटा सा पकने लगा। बरसों का दबा लावा उबलने लगा, इतना ज्यादा कि उसके तेज होते तनफ्फुस की आवाज औरंगजेब को भी आने लगी। नजरें मोड़कर उसे इसी हकारत से देखा। अपनी बदसूरत शक्ल लेकर तुम भी यहाँ से चली क्यों नहीं जाती? कौन कहाँ जाएगा, ये फैसला अब मैं करूंगी। नफरत से कहती वो पीछे हटी। मैं सारी उम्र तुम्हारी हर बुरी बात बर्दाश्त करती रही, लेकिन तुम मुझे और मेरे बेटे को यहाँ से बेदखल करना चाहते हो। अब तुम देखो कि मैं क्या करती हूँ। पीछे हटती गई, यहाँ तक कि ड्रेसिंग टेबल तक आ रुकी। वहां सामने इसका हेयर स्ट्रेटनिंग आयरन रॉड रखा था। वो कोई अक्ल खुर्द से बेगाना लम्हा था जब उसने रॉड उठाई और कमर के पीछे कर ली। फिर कदम कदम चलती बाथरूम की चौखट तक आई। औरंगजेब के आधे चेहरे पे अभी फोम था। गाल पे कोई कट लगा था जिसको साफ करने के लिए वो टिश्यू लेने नीचे झुकी। तभी उनकी झुकी गर्दन के पीछे आईने में जवाहरात का चेहरा उभरा, नफरत और गजब से भरी आंखों से पुर चेहरा। औरंगजेब टिश्यू उठाकर सीधे हुए तो ठटके, मगर जवाहरात ने पूरी कुव्वत से आयरन रॉड इनकी सर की पुश्त पे मारी। वो लड़खड़ाए और दाई जानिब जा गिरे। टाइल्स के फर्श पे पहलू के बल, कोहनी के बल एक कट कनपट्टी पे लगा और फिर सीधे हुए। जहां जवाहरात ने मारा था वो जगह फर्श से आ लगी। खून निकल निकल कर बहने लगा। जवाहरात हाथ में आयरन राड पकड़े इन्हीं नजरों से उन्हें देख रही थी और वो इसके कदमों के पास बेयकीन से गड़े गिरे पड़े थे। जा जुआ, अल्फाज अटक अटक कर निकले। दर्द से बोलने की कोशिश की, अपना हाथ उठाकर बढ़ाना चाहा कि वो उनको थामे, थाम कर उठाए, मगर वो चौखट पे खड़ी रही, लब भींचे शोलाबार नजरों से उन्हें देखती।
غریبی میں اور امیری میں، بیماری میں اور صحت میں ہم ساتھ رہیں گے، حتیٰ کہ موت ہم کو جدا کر دے۔ اور وہ ان کے ساتھ ہی کھڑی تھی، مگر موت ابھی جدا کرنے نہیں آ رہی تھی۔ گہرے گہرے سانس لیتے اورنگزیب کا خون نکلنا رک گیا تھا۔ چوٹ شدید تھی، مگر جان لیوا نہیں۔ انہوں نے ہتھیلی کے بل اٹھنے کی کوشش کی۔ جواہرات چونکی، پھر فوراً پیچھے ہوئی، واپس کمرے میں آئی، صوفے پہ رکھا کشن اٹھایا، واپس اورنگزیب تک آئی۔ وہ اٹھنے کی ناکام کوشش اور تکلیف کے احساس سے ہانپنے لگے تھے۔ ان کے سر کے قریب وہ گھٹنوں کے بل بیٹھی اور کشن ہاتھ میں پکڑے ان کے اوپر جھکی۔ مجھے تمہارے ساتھ یہ بہت پہلے کرنا چاہیے تھا۔ کشن اورنگزیب کے منہ پر جما کر دبایا، یوں کہ آنکھیں کشن سے باہر تھی اور ان آنکھوں میں بے پناہ بے یقینی امٹ آئی۔ وہ بے اختیار اپنے بے جان ہاتھوں سے اس کی انگلیاں ہٹانے کی کوشش کرنے لگے۔ چیخیں، آوازیں، سب کشن کے اندر دب گیا۔ وہ چہرہ ان کے کان کے قریب کیا کہہ رہی تھی؟ کیا تم جانتے ہو میں نے اور ہاشم نے تمہارے لیے کیا کچھ کیا؟ ہولے سے کہتے اس نے کشن مزید زور سے دبایا۔ مزاحمت کرتے اورنگزیب اس کے ہاتھ کو پکڑے پاؤں ادھر ادھر مار رہے تھے۔ ہم نے وہ کیا تھا جس کا الزام فارس کو لینا پڑا۔ ہاشم نے مروایا تھا ان دو لوگوں کو۔ کیا تم نے سنا؟ تمہارا بھانجا بے گناہ تھا۔ کیا تم نے سنا؟ ہاشم نے کیا تھا یہ سب، اور میں بھی اس میں شامل تھی۔ کیا تم نے سنا؟ اورنگزیب کے پاؤں ساکت ہو گئے تھے۔ جواہرات کے ہاتھوں کو ہٹاتے ہاتھ بھی ٹھہر گئے تھے۔ جواہرات نے چہرہ اٹھا کر دیکھا۔ ان کی بے یقینی اور دکھ سے پھیلی آنکھیں ساکت تھی۔ سانس نکل چکا تھا، مگر کیا آخری بات انہوں نے سنی تھی؟ کیا پہلے سانس نکلا تھا یا پہلے دل نے صدمے سے کام کرنا چھوڑا تھا؟ اس نے کشن ہٹایا، چونکہ ان کے سر سے نکلتا خون فرش پہ دوسری طرف کو جا رہا تھا، سو جواہرات کے کپڑوں پہ خون کا کوئی نشان نہیں لگا۔ تھا۔ وہ آہستہ سے کھڑی ہوئی۔ اورنگزیب کی کھلی آنکھیں، کھلے لب اور بے حس و حرکت وجود اس کے قدموں میں پڑا تھا۔ ایک ہاتھ میں اسٹریٹنر روڈ اور دوسرے میں کشن لیے کھڑی، جواہرات کے سنگ دل چہرے کے رنگ بدلنے لگے۔ ایک دم چونک کر اس نے ادھر ادھر دیکھا۔ وہ باتھ روم میں کھڑی تھی۔ اس نے اپنے شوہر کو قتل کر دیا تھا اور اس کا بیٹا چند قدم دور دیوار کے پار موجود تھا۔ او خدایا! وہ بدک کر پیچھے ہٹی، ہراساں نظروں سے اورنگزیب کی لاش کو دیکھا۔ اس کے چہرے پہ پسینہ آنے لگا تھا۔ او خدا! اب وہ کیا کرے؟ جواہرات سینے پہ ہاتھ رکھے اپنی بے ترتیب دھڑکنیں سنتی کتنی دیر دیوار سے لگی کھڑی تیز سانسیں لیتی رہی۔ بامشکل اعصاب بہتر ہوئے تو وہ باتھ روم سے نکلی، کمرے کے دروازے تک آئی، اسے ذرا سا کھولا۔ درز سے باہر صوفے پہ بیٹھے ہاشم اور سونیا نظر آئے۔ اس نے جلدی سے دروازہ بند کر کے لاک کر دیا۔ وہ اس کا ہر مسئلہ سنبھال لیا کرتا تھا، مگر آج وہ ہاشم کو نہیں بلا سکتی تھی۔ اسے جو کرنا تھا خود کرنا تھا۔ کشن اور آئرن راڈ اورنگزیب کی لاش کے ساتھ ہی گرے تھے۔ وہ تیزی سے اندر آئی، خون کے تالاب سے پیر بچاتی۔ وہ دونوں چیزیں اٹھائیں، ڈریسنگ روم کی وارڈروب کھولی، اوپری خانے میں پیچھے کر کے ان کو گھسایا، الماری بند کر کے لاک کی اور پھر مڑی تو بیڈ کنارے گری فائل نظر آئی، وہ جو فساد کی جڑ تھی۔ پھرتی سے اس کو بھی دراز میں گھسایا، پھر آگے آئی، ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے میں اپنا عکس دیکھا۔ ریشمی گاؤن کندھوں سے جھلک رہا تھا، چہرہ سفید تھا، بالکل مردہ، اور آنکھیں نہیں، اس کی آنکھیں ناقابل بیان تھیں، ان کی کیفیت لکھی نہیں جا سکتی۔ وہ باتھ روم میں داخل ہوئی، سنک کے اوپر کھڑے نل کھولا، چہرے پہ پانی ڈالا، پھر اسے تولیے سے تھپ تھپایا، قدرے سکون آیا۔ سنگ کے مرمری پتھر پہ ہاتھ رکھے اس نے نیچے دیکھا، اورنگزیب کی کھلی آنکھوں والی لاش ہنوز پڑی تھی۔ اب اسے کیا کرنا تھا؟ یہ اس نے نہیں کیا تھا، یہ صرف اور صرف ایک حادثہ تھا، اور اسے حادثہ کیسے بنانا تھا؟ جواہرات کا دماغ تیزی سے کام کرنے لگا۔ اس نے پہلے باتھ روم کے دوسرے دروازے کو دیکھا جو پچھلے برآمدے میں کھلتا تھا، اور پھر واپس کمرے میں آئی۔ کمرے کا بھی ایک دروازہ پچھلے دروازے میں کھلتا تھا۔ جواہرات نے اس دروازے کی چٹخنی گرا دی اور پھر سے باتھ روم میں آئی، دروازہ اندر سے بند کیا۔ یہ اس طرح اورنگزیب نے لاک کیا ہوگا، پھر وہ شیو بنانے لگے ہوں گے۔
उसने बड़बड़ाते हुए शेव के सामान को सिंक के स्लैब पे फैलाया। रेजर औरंगजेब के हाथ से छूटकर नीचे जा गिरा था। उसने वो उठाकर उनके ठंडे हाथ में दे दिया। वो उनका चेहरा देखने से एहतराज बरत रही थी और शेव के दौरान उन्होंने नहीं देखा कि ये टूंटी लीक हो रही है। कहते हुए सिंक के नीचे झुकी। वो नीचे से खुला था। उसने पाइप में रेजर से हल्का सा कट लगाया। पानी धार की सूरत टपकने लगा। वो इस तरफ जा रहा था जहां औरंगजेब का वजूद गिरा पड़ा था और फिर इस पानी से वो फिसल गए। सर पे चोट लगी और बड़बड़ाहट रोकी। उनकी लाश के एक तरफ से एहतियात से फलांग कर वो बाथरूम के दूसरे दरवाजे तक आई जो बरामदे में खुलता था। उसने सोचा कि एक आखिरी नज़र मुड़कर औरंगजेब को देखे, मगर वो पलटे बिना दरवाज़ा खोलकर बाहर आई और उसे एहतियात से अपने पीछे बंद किया। बाहर सर्द हवा हर सू चल रही थी। रेशमी गाउन को खूंद पे लपेटते उसने इधर उधर देखा। उस तरफ सीसीटीवी कैमरे नहीं थे। आसपास कोई मुलाजिम भी मौजूद नहीं था। वहां अंधेरा और सर्दी थी। नीचे फारस की अनेक्सी भी अंधेरे में डूबी दिखाई देती थी। जवाहरात से चंद कदम के फासले पे कमरे का दरवाजा था जिसकी चटखनी उसने अंदर से गिरा रखी थी। सीने पे बाजू लपेटे सर झुकाए वो दरवाजे की तरफ जा रही थी जब मिसिस कारदार आवाज पे वो करंट खाकर उछली। इधर उधर देखा, फिर गर्दन उठाई। ऊपर हाशम की बालकोनी में पौधों को पानी देती मैरी झुकी खड़ी थी। आप इतनी ठंड में बाहर हैं, क्या मैं आपको शॉल ला दूं? वो फिक्रमंदी से कहती पानी की बुकट रखने लगी। जवाहरात ने सफेद पड़ते चेहरे पे बमुश्किल मुस्कुराहट लाने की कोशिश की। नहीं, मैं अंदर जा रही हूँ। ये पौधे देखने आई थी। बरामदे में कितार में रखे पौधों की तरफ इशारा किया। खाम खा की वसाहत। मैंने इनको वक्त पे पानी दे दिया था। ओके, तुम ऐसा करो, औरंगजेब के लिए कॉफी बना दो। वो अभी शावर लेंगे, सो 15-20 मिनट तक ले आना। और फिर बादिक्कत मुस्कुराई। सांस अभी तक अटका था। मैरी ने इस बात में सर हिला दिया। औरंगजेब सिर्फ इसके हाथ की कॉफी पीते थे। जवाहरात कमरे का दरवाजा खोलकर अंदर आई और फिर पुश्त दीवार से लगाकर आंखें बंद किए गहरी सांस लेने लगी। मैरी ने कुछ नहीं देखा। मैरी ने कुछ नहीं देखा। उसने खुद को तसल्ली दी। फिर ड्रेसिंग टेबल की तरफ आई, स्टूल पे बैठी, स्पंज उठाया, चेहरे पे पाउडर किया, आंखों में मस्कारा और होंठों पे हल्की सी लिपस्टिक। मुस्कुराने की कोशिश की। क्या वो बेहतर लग रही थी या उसकी आंखें अभी तक खोखली दिख रही थी? गाउन की डोरी किसी और मोबाइल उठाई वो बाहर निकली। हाशिम और सोनिया बदस्तूर इसी तरह बैठे थे। टीवी चल रहा था। हाशिम, मेरा जीमेल नहीं काम कर रहा, क्या तुम इसे फिक्स कर दोगे? मोबाइल फिक्रमंदी से कहते इसकी तरफ बढ़ाया। वो जो अभी माँ के चेहरे को देख भी ना पाया था, निगाहें मोबाइल पे झुका दी और उसे उसके हाथ से ले लिया। क्या मसला है? स्क्रीन पे उंगली चलाता देखने लगा। जवाहरात उसके करीब सोफे पे बैठी, टांग पे टांग जमाई उंगलियां बाहों में लाई, गोया उनकी लर्जिश रोकने की सही की। मेल से सेंड नहीं हो रही, अपने अकाउंट की तरफ कुछ भेज कर देखो। ओके। वो टाइप करने लगा। ये हाशिम है, मॉम के फ़ोन से, लिखा और अपनी ईमेल पे भेजा। चली गई या शायद कोई वक्ती एरर हो। मुस्कुराकर कहते मोबाइल उसकी तरफ बढ़ाया। जवाहरात ने बदिक्कत मुस्कुराते उसे थामा। वो फिर से टीवी देखने लगा। तुम्हारी अपने डैड से कोई बात हुई? शेरू के बारे में नहीं, मैं उनके गुस्से के ठंडे होने का इंतजार करना चाहता हूँ। अलीशा के बारे में? वो जरा तवक्कुफ के बाद अटक अटक कर कहने लगी। निगाहें स्क्रीन पर जमी थी। निगाहें टीवी स्क्रीन पे जमी थी। तुम उसकी फीस देने लगे हो, मुझे कोई एतराज नहीं। अपने डैड से एक दफा खुलकर बात कर लो। क्या पता वो खुद भी दिल से यही चाहते हो और इसी बहाने शेरू को माफ कर दें। बोलते हुए उसे लगा उसे गर्दन पे पसीना आ रहा है और शायद हथेलियों के अंदर भी। दिल भी धक धक कर रहा था। हाशिम आंखें टीवी पे जमाए चंद लम्हे खामोश रहा। अब नहीं दे रहा फीस, जरूरत नहीं रही। वो चौंकी। क्यों? उसने पैसे के लिए जुर्म किया, पकड़ी गई, अब जेल में है और यूनिवर्सिटी जाने की जरूरत नहीं रही। जवाहरात दम साधे उसे देखे गई। उसे यूं लगा आंसू आंखों से उबलने को बेताब थे, मगर उसने उन्हें निगल लिया। आई आई एम सॉरी। हाशिम ने बस सर को खम दिया और स्क्रीन की तरफ देखता रहा। वो दोनों कुछ नहीं बोले, हत्ता कि मैरी कॉफी की ट्रे उठाए आई।
सॉरी, मुझे देर हो गई, मेरे बेटे का फ़ोन आ गया था। वो आदतन वजाहत देती कमरे की जानिब बढ़ी। कारदार साहब से कहना बाहर आ जाए, हाशिम ने इनसे कुछ बात करनी है। जवाहरात ने पुकारा। वो सर हिलाकर अंदर चली गई। चंद ही लम्हों बाद बाहर निकल आई। सर बाथरूम में है, मैंने कॉफ़ी टेबल पे रख दी है। जवाहरात ने हाथों की नमी मुट्ठी में छुपाते ताज्जुब से उसे देखा। अभी तक नहीं निकले? शायद शेव बनाने लगे हों। ओके, तुम जाओ। और जैसे सर झटक कर खुद ही मुतमिन हो गई। मैं उनसे अभी इस मौजू पे बात नहीं करना चाहता। काफी देर बाद वो बोला, देख हनूस टीवी को रहा था, मगर तुम्हें करनी चाहिए। वो नरमी से बोली। तो हाशिम चुप रहा। चंद मिनट यूं ही बैठा सोचता रहा, फिर उठा। ओके। फिर औरंगजेब के कमरे की जानिब बढ़ा। जवाहरात का मेकअप से ढका चेहरा सफेद पड़ने लगा। जोर से सोफे की गद्दी मुट्ठी में भींची। सांस रोके हाशिम को अंदर जाते देखा। उसने दरवाजा खोला। कमरा खाली था। कॉफी मेज पे धरी थी। इधर उधर गर्दन घुमाई। बाथरूम का दरवाजा बंद था। हाशिम वापस पलट आया। चौखट में एकदम वो ठहरा। जवाहरात उसे ही देख रही थी। डैड कितनी देर से अंदर है? क्या अभी तक नहीं निकले? वो बेइख्तियार उठ खड़ी हुई। चेहरे पे दर्द आती परेशानी छुपा नहीं सकी। वो इतनी देर कभी भी नहीं लगाते। हाशिम एकदम मुड़ा और बाथरूम के दरवाजे तक आया। उसे खटखटाया, पहले हल्का, डैड, फिर जोर से, डैड, डैडी, आप ठीक हैं? जवाहरात तेजी से उस तक आई। औरंगजेब, कांपती आवाज में पुकारा। हाशिम अब परेशानी से दरवाजा दड़दड़ा रहा था। इस दरवाजे की चाबी किधर है? नहीं, वो चटखनी चढ़ाते हैं अमूमन। और वो अब जोर से दरवाजे पे हाथ मारने लगा। साथ इनको पुकार भी रहा था। शोर सुनकर मैरी भागी चली आई। डैड दरवाजा नहीं खोल रही हैं मैरी, तुम बरामदे वाला दरवाजा चेक करो, वो खुला है क्या? वो जोर से दरवाजे को बूट से ठोकर मारते बोला। मैरी हक्का बक्का आगे बढ़ी कि मैं वो दरवाजा देखती हूँ, तुम शेरू को बुलाओ, जाओ मैरी। जवाहरात को कतरे चिल्लाकर कहना पड़ा। मैरी को समझ नहीं आया कि क्या करे, मगर चूंकि जवाहरात खुद बरामदे की तरफ जाने लगी थी तो वो फौरन लाउंज में भागी। जवाहरात चंद ही लम्हे बाद वापस आ गई। वो दरवाजा भी बंद है। उसने झूठ बोला। हाशिम ने सुना भी नहीं। वो दीवाना वार बाप को पुकारते दरवाजे पे बूट मार रहा था। डैड, आप अंदर हैं? डैड! और तभी शेरू भागता हुआ अंदर आया। मैरी भी उसके पीछे थी। तुम्हारे डैड। जवाहरात ने इसे सूरत हाल समझानी चाहिए, मगर आंसुओं ने गला बंद कर दिया। उसे समझने की जरूरत नहीं थी। डैडी, डैडी! वो हाशिम के साथ इसी दीवानावार अंदाज में ऊंचा ऊंचा पुकारता दरवाजे को धक्का देने लगा। खावर कहाँ है? जवाहरात के पूछने पे मैरी बताने लगी। वो तो घर जा चुका है, उसे कॉल करूं? जरूरत नहीं है। और जो आखिरी शख्स वो उधर चाहती थी वो खावर था। डैड, डैड! उनको पुकारते हुए हाशिम ने पूरी कुव्वत से दरवाजे को ठोकर मारी तो चटखनी टूटी। वो उड़ता हुआ दूसरी जानिब जा लगा और अंदर को लुढ़कता हाशिम गिरते गिरते बचा। और फिर उसे लगा उसके जिस्म से जान निकल गई है। फर्श पे खून था और चित गिरे खुली आंखों वाले औरंगजेब कारदार। उनकी आंखें बिल्कुल साकत थी, चेहरा बेरंग। नौशेरवां बच्चों की तरह चीखता उनको पुकार रहा था। और हाशिम, वो बेदम सा घुटनों के बल नीचे बैठता चला गया। मैरी ने चीख रोकने को दोनों हाथ मुंह पे रख लिए। फिर निगाहें उठी। बरामदे की तरफ के दरवाजे की चटकनी खुली थी। मैरी, हॉस्पिटल, डॉक्टर, किसी को कॉल करो। आंसू उबल उबल कर जवाहरात की आंखों से गिर रहे थे। मैरी का लम्हे भर को कुंडी पे उलझा जहन वहां से हटा और वो फौरन बाहर भागी। जवाहरात ने सफेद भीगे चेहरे के साथ अंदर कदम रखा। शेरू उनका चेहरा थपथपा रहा था, शायद रो भी रहा था। उनको बार बार पुकार रहा था। और हाशिम बिल्कुल साकित सा उनके करीब बैठा था, उनके बेजान लुढ़के हुए हाथ को देख रहा था। जवाहरात कदम कदम चलती औरंगजेब के सर के करीब आ खड़ी हुई। उसके दोनों बेटे बाप पे झुके थे। दोनों में से कोई भी उसे नहीं देख रहा था। वो कदम कदम पीछे हटी, जैसे शौक और बेयकीनी से हट रही हो।
यहाँ तक कि उसकी पुश्त पे बरामदे का दरवाज़ा आ गया। उसने नामहसूस अंदाज में हाथ पीछे किया, चटखनी लगाई, जिसकी आवाज़ शेरू के ज़ोर-ज़ोर से बाप को पुकारने के शोर में दब गई, और फिर वो आहिस्ता-आहिस्ता चलती औरंगज़ेब के सर के करीब आई। कोई आ क्यों नहीं रहा? मम्मी, किसी को बुलाएं। डैडी को हॉस्पिटल लेकर जाना है। शेरू आस्तीन से आंखें रगड़ता कह रहा था। ये क्या हुआ है डैडी को? ही इज डेड शेरू। हाशिम ने बेजान सा कहते हुए बाप के हाथ को थामा। जैसे ही इनकी जिल्द को मस किया, हर सू कर्ब सा फैल गया। हम बाहर बैठे रहे, इतने करीब, और वो अकेले थे। वो फिसल गए। उसने इर्द गिर्द गिरे पानी को देखा, और हमें पता भी नहीं चला। वो सुरख होती आंखों से कहता उठा और सहारा देकर बाप को उठाने लगा। नौशेरवा ने दूसरे कंधे से इन्हें थामा। और लोग इसी दिन के लिए तो बेटे मांगते हैं। मैरी वापस आ गई थी। हाशिम और शेरू औरंगजेब को बाहर ला रहे थे। मैरी की निगाहें सबसे पहले बरामदे के दरवाजे तक गईं। चटखनी बंद थी, मगर उसने अभी तो देखा था कि, लेकिन सोचने की मोहलत नहीं मिली, क्योंकि जवाहरात जो बिलाखिर हर बोझ से आज़ाद होकर सारी कार्रवाई कामयाबी से अपना रंग दिखाकर निढाल सी हो गई थी, और शायद अपना तवाज़ुन बरकरार ना रख सकी और गिरने को थी, कि मैरी ने मिसेस कारदार चिल्लाते हुए आगे बढ़कर इसको थामा। हर शय से बेनियाज उसका जहन भयानक तारीकी में डूब रहा था, और आंखों से पानी बराबर गिर रहा था। औरंगजेब, आई एम सॉरी। बेकरां तन्हाइयों का सिलसिला रह जाएगा। तेरे मेरे दरमियान बस एक खला रह जाएगा। नींद की कई किस्में होती हैं। जिस किस्म में इस वक्त जवाहरात डूबी थी, वो बहुत तकलीफ दे थी, और इससे जागना उससे भी ज्यादा करब आमेज। आंखें खोली तो वो अपने बेड पे मखमली लिहाफ में लेटी थी। पलके झपका झपका कर इर्द गिर्द देखते वो कोहनियों के बल उठी। सर दर्द से फटा जा रहा था। पहले लगा वो सब ख्वाब था, मगर नहीं, हकीकत लम्हे भर में ही सामने नाचने लगी। वो कमरे में तन्हा थी, मगर यकीनन घर में बहुत लोग जमा थे। उसने पैर जमीन पे रखे, साइड टेबल पे दवाएं धरी थी। उसे सुकून आवर इंजेक्शन देकर डॉक्टर आफ्ताब मलिक ने सुलाया था। उनके फैमिली डॉक्टर, सरकारी अस्पताल में हेड ऑफ डिपार्टमेंट, जिनको सबसे पहले बुलाया गया था। ये नाम जहन में आया तो धमाका सा हुआ। वो झटके से उठ खड़ी हुई। खौफ और वहशत ने उसे अपने घेरे में ले लिया। डॉक्टर, धोखा खा जाएगा क्या? शायद नहीं। बामुश्किल कदम कदम चलती वो दरवाजे तक आई। जरा सा खोला तो बाहर हाशिम और खावर खड़े नजर आए। वो आपस में बातें कर रहे थे। अभी सुबह नहीं हुई थी, और मैयत के घर आने वालों का इंतजाम खुले सब्जाजार में था। जवाहरात ने दरवाजे के पीछे कान लगाकर सुना। खावर कह रहा था, मौत से पहले वो फिरोज हयात की पार्टी से आए थे। मुझे डर है उन्होंने सर को कुछ ड्रग्स ना पिला दी हों। हमें पोस्टमार्टम करवाना चाहिए, ताकि अगर वो किसी और वजह से फिसले हों तो वो सामने आ जाए। मैं अपने बाप की लाश की बेहुरमती नहीं होने दूंगा। वो स्याह कुर्ते और सफ़ेद शलवार में मलबूस था। आंखों में सख्ती थी, मगर चेहरा जर्द वीरान सा था। सर, वो इतने कमज़ोर नहीं थे कि गिरे तो उठ ना सके। डॉक्टर आफ्ताब खुद इसरार कर रहे हैं कि पोस्टमार्टम करवाना चाहिए, तो आपको करवाना चाहिए। हाशिम ने अब की बार इनकार नहीं किया। उसकी खामोशी नीम रजामंदी थी। जवाहरात ने गहरी सांस ली और दरवाज़ा पूरा खोला। बाहर निकली। दोनों ने चौंक कर उसे देखा। हाशिम फिक्रमंदी से आगे बढ़ा। मम्मी, आप ठीक हैं? नरमी से उसको शानों से थामा। खावर ने अफसोस से ताज़ियत की। औरंगजेब कहाँ है? मना मत करना, मैं होश नहीं खोऊंगी। कुछ देर उसके पास बैठना चाहती हूँ। उसने भी उतनी नरमी से कहा कि वो उसी कंधों से थामे राहदारी में आगे ले आया। यहाँ एक बेडरूम में डॉक्टर आफ्ताब मैयत के हमरा खड़े थे। वो अंदर आई और मुलाजिमों को बाहर निकल जाने को कहा। हाशिम और मैरी समेत सब निकले और दरवाज़ा बंद कर दिया, तो औरंगजेब के सरहाने खड़ी जवाहरात डॉक्टर आफ्ताब की जानिब घूमी। वो दोनों अब अकेले थे। तो आप कह रहे हैं कि पोस्टमार्टम करवाना चाहिए? वो तीखी नजरों से उन्हें घूरती एकदम फुंकारी थी, कि वो जो ताजियत करने लगे थे ताज्जुब से उसे देखने लगे।
جی، کیونکہ جو زخم ان کے طوبا یاد ہے کون تھی؟ ڈاکٹر آفتاب کو گویا لقوہ ہو گیا، ہکا بکا سے اسے دیکھنے لگے۔ اس سینے پہ بازو لپیٹے چپتی نظروں سے دیکھتی ان کے قریب آئی، بالکل مقابل، یہاں تک کہ واضح محسوس ہونے لگا کہ وہ ان سے دراز قد تھی۔ طوبا آپ کی بیوی کے پہلے شوہر سے ہوئی بیٹی تھی، یاد ہے آپ نے کیسے اس کے ساتھ زیادتی کی تھی اور میں نے اسے کور اپ کرنے میں آپ کی کیسے مدد کی تھی؟ آپ کی بہت ساری گفتگو ریکارڈڈ ہے میرے پاس، کیا سنوا دوں آپ کے بچوں کو؟ ڈاکٹر آفتاب نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا، پھر پریشانی سے اس کے قریب آئے۔ مسز کاردار، وہ میرے اور آپ کے درمیان تھا۔ تو پھر جیسے وارث قاضی کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آپ نے بدلوائی تھی، ویسے ہی یہ رپورٹ بھی میری مرضی کی لکھی جائے گی۔ سمجھ آ رہا ہے کہ میں کیا بات کر رہی ہوں؟ ڈاکٹر آفتاب کا سر خود بخود اس بات میں ہلا۔ وہ کچھ بولنے کے قابل نہیں رہے تھے۔ باہر سب لوگ بکھر چکے تھے۔ ہاشم برآمدے میں جا کھڑا ہوا، سبزہ زار میں بیٹھے لوگوں کے ساتھ بیٹھنے کو جی نہیں چاہ رہا تھا۔ وہ وہیں کھڑا دور پہاڑوں پہ طلوع ہوتا صبح کا سورج دیکھنے لگا۔ ہاشم بھائی، وہ کب اس کے ساتھ آ کھڑا ہوا اسے علم نہیں ہوا۔ ساتھی کے پکارنے پہ چونکا، وہ جیسے خبر ملنے پہ آفس کے راستے سے ہی ادھر آ گیا تھا۔ بہت افسوس ہوا مجھے، کیسے ہوا یہ سب؟ وہ تعصب سے پوچھ رہا تھا اور اس مردہ کھڑا ہاشم آہستہ آہستہ بتانے لگا۔ آئی ایم سو سوری ہاشم بھائی، میں سمجھ سکتا ہوں جب آپ دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئے ہوں گے اور ان کی ناش دیکھی ہوگی تو کیسا محسوس ہوا ہوگا۔ فارس غازی نے بھی ایسا ہی محسوس کیا ہوگا جب وہ دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوا تھا اور اس کے بھائی کی لاش پنکھے سے جھول رہی تھی۔ میں سمجھ سکتا ہوں۔ اور بہت سادگی سے کہتے اس نے ہاشم کا کندھا تھپ تھپایا۔ وہ ایک دم چونک کر اس کو دیکھنے لگا۔ سادی کے انداز پہ نہیں چونکا، اس نے تو انداز نوٹ ہی نہیں کیا، بس بات دل کے اندر تک چیرتی ہوئی اتر گئی۔ وہ ساری تکلیف پھر سے یاد آ گئی۔ اس نے کرب سے آنکھیں بند کر لی۔ تھینک یو سادی، آنے کا شکریہ۔ تمہاری بہن نہیں آئی؟ بات بدلنے کی کوشش کی۔ نہیں، وہ آفس سے سیدھے ادھر آ گیا۔ سادی نے بہانہ گھڑ دیا۔ اب کیا بتاتا کہ جب سے علیشا کا خط ملا تھا ہنہ چپ سی ہو گئی تھی، نہ کسی سے بات کرتی نہ ہنستی۔ وہ ذرا ان مسئلوں سے فارغ ہو جائے پھر اس کا مسئلہ بھی دیکھ لے گا۔ اترتے سورج کو دیکھتے ہوئے اس نے سوچا تھا، جانے کس کے لیے واہ ہے تیرا آغوش کرم، ہم تو جب ملتے ہیں ایک زخم نیا لیتے ہیں۔ جیل کی اونچی چار دیواری کے اندر اس کھلے احاطے میں وہ دونوں کنارے کنارے چل رہے تھے۔ احمر مدھم آواز میں کچھ کہہ رہا تھا اور فارس آنکھیں سکیڑے گردن موڑ کر ایک طرف دیکھ رہا تھا۔ آپ نے سوچا ہے یہاں سے نکل کر کیا کریں گے غازی بھائی؟ تم سے مطلب؟ تو پھر اتنا پوچھ لیں کہ میں یہاں سے نکل کر کیا کروں گا؟ تم وہی کرو گے جو پہلے کر کے ادھر آئے ہو، فراڈ اور جیل سازی۔ اس نے اسی خشک انداز میں کہہ کر سر جھٹکا۔ احمد نے نہایت صدمے سے اسے دیکھا۔ میں نے صرف ایک انگشت شہادت اٹھا کر دکھائی۔ صرف ایک دفعہ یہ حرکت کی تھی اور دوبارہ کبھی نہیں کروں گا۔ تم بالکل کرو گے، انسان نہیں بدلا کرتے، جو ایک دفعہ کرتا ہے وہ دوبارہ ضرور کرتا ہے۔ ساتھ ہی جوتے سے کنکر کو ٹھوکر ماری۔ اشفاق احمد نے کہا، جو اچھا انسان صرف ایک دفعہ گناہ کرے اور پھر توبہ کر لے تو وہ دوبارہ کبھی ایسا نہیں کرتا۔ یہ اشفاق احمد نے نہیں کہا، تم نے ابھی کھڑا ہے۔ اس صاف گوئی پہ احمد نے ناراضی سے اسے دیکھا۔ اتنے خشک کیوں ہو رہے ہیں؟ کاردار صاحب کی موت کا مجھے بھی بہت افسوس ہے، مگر کیا تم کچھ دیر خاموش نہیں رہ سکتے؟ وہ جھلا گیا۔ احمد نے ہوں کہہ کر منہ پھیر لیا، پھر لبوں میں کچھ بڑبڑایا، پھر ذرا کی ذرا اس کا چہرہ تکا کر بڑبڑاہٹ کا کیا رد عمل آیا ہے، مگر وہ نہیں سن رہا تھا۔ آپ کو ان پہ ابھی تک غصہ ہے؟ اوہو، صرف افسوس ہے، غصے والی اٹیچمنٹ نہیں رہی ان سے کبھی، اور شاید اس بات کا بھی دکھ ہے کہ وہ آپ کی بے گناہی معلوم کیے بغیر ہی دنیا سے چلے گئے۔ پتہ نہیں۔ وہ اسی طرح بیزار سا قدم اٹھاتا رہا۔
दोनों तब रुके जब राह में एक सिपाही आन खड़ा हुआ। तुम्हारी मुलाकात है। फारिस को इशारा किया। कौन? वो चौंका। प्रोसिक्यूटर साहबा। इन दोनों ने बेइख्तियार एक दूसरे को देखा। अहमर के लब ओ में सुकड़े। एक हफ्ते में दूसरी मुलाकात। ये चुड़ैल को इतना रहम कब से आने लगा? मगर वो सुने बगैर बेतासुर और सख्त तासुरात के साथ चलता सिपाही के पीछे हो लिया। जब उसके सामने आकर कुर्सी पे बैठा तो अबरू तने थे, मगर आंखों की सख्ती में कमी थी। वो सफ़ेद लंबी कमीज के ऊपर स्याह मिनी कोच में मलबूस थी। सफ़ेद दुपट्टा शानों पे था और बाल कैचर में हाफ बंधे थे। निगाहें मेज पे रखे अपने बाहम मिले हाथों पे थी। लौंग की दमक बरसों बाद भी वैसी ही थी। वो बैठ चुका तो जुमर नजरें उठाकर उसके चेहरे तक ले गई। वो सपाट मगर चुभती हुई निगाहें थी। एक हफ्ते में दूसरी दफा। इतना रहम कब से आने लगा आपको? अहमद के अल्फाज सेंसर करके दोहराए। आंखें उसकी बुरी आंखों पे जमी थी। पहले सुनने आई थी, अब बोलने आई हूँ। ध्यान से सुनना, क्योंकि जब मैं बोलूंगी तो आवाज बाहर तक जाएगी। अल्फाज उसके लबों से अदा हुए और माहौल का तनाव बढ़ गया। फारिस की आंखों की नरमी मध्यम होती गई। कहिए। तुमने कहा मैं तस्वीर का दूसरा रुख नहीं देखती। ये भी कहा कि मुझे बिल्कुल याद नहीं कि कभी मैं तुम्हारी टीचर थी। तुम गलत थे। फारिस ने गहरी सांस बाहर को निकाली। उसे इल्म हो गया था। वो जैसे ढेरों गुस्सा जब्त करते उसे घूरती कह रही थी। जब वो तुम्हारा साइड कुक मेरे पास आया तब मैं सिर्फ मशकूक हुई थी। मगर फारिस, मैं तस्वीर का दूसरा रुख जरूर देखती हूँ। सो जब मुझे ये मालूम हुआ कि वो एक वफादार इंसान है तो ये भी पता चल गया कि अपने सेलमेट से दगा क्यों करेगा। तुम लोग जेल में कोई रोल्स प्लान नहीं कर रहे, तुम जेल तोड़ने जा रहे हो। उसकी सुलगती निगाहें फारस की आंखों के अंदर उतर रही थी। वो सपाट चेहरा लिए खामोश रहा। डोंट वरी, मैं इस मुमकिन जुर्म को रिपोर्ट नहीं करूंगी। मेरे लिए ज्यादा अच्छा है कि तुम जेल तोड़ो और फिर से वही जुर्म करो जिसके लिए अंदर गए थे। पता है तुम क्या करोगे? आगे झुकी, मेज पे जोर से हाथ मारा, दहकती आंखों से उसे तनफ्फुर से देखा। दोबारा शादी करोगे और उस बीवी को भी मारोगे। तुम सब वाइफ किलर की साइकी एक ही होती है। इसलिए तो तोड़ो जेल, ताकि सब जान ले कि तुम गुनहगार थे, इसीलिए भागे। वो चुपचाप उसे देखता रहा। कुर्सी पे पीछे को होकर बैठा, मुंह में कुछ चबाते हुए। शायद कोई कागज का टुकड़ा था। मगर तुम्हें ये प्लान किसी और के साथ मिलकर बनाना होगा, क्योंकि अहमद शफी के खिलाफ चार्जेस प्रोसिक्यूशन ड्रॉप कर रहा है। सबूत की अदा मौजूदगी की वजह से सो वो जल्द रिहा हो जाएगा। फारिस ने कोई रद्दी अमल नहीं दिया, बस उसे देखता रहा। मालूम है क्या, इतने साल बाद पहली दफा मैंने चंद दिन के लिए फर्ज कर लिया था कि तुम बेगुनाह हो। मैं तुम्हारा केस खुद लेने लगी थी। मैं तुम्हें रिज्यूम्ड इनोसेंट ख्याल करके तुम्हारी तरफ की कहानी के हक में सबूत ढूंढने जा रही थी, मगर और फिर उसकी आंखों में सदमा उतरा। नफरत से उसे देखती नफी में गर्दन हिलाई। मगर तुमने फिर मुझे इस्तेमाल किया। फारिस, तुम मुझे क्या समझते हो? मैं तुम्हारी टीचर थी, शादी की फुफ्फो थी, या कोई बेकार चीज जिसको तुम हमेशा इस्तेमाल करते जाओ? मेरा ये हाल कर दिया तुमने। क्या ये काफी नहीं था जो तुम्हें रिहाई भी मेरे कंधे पे पैर रखकर चाहिए थी? आगे होकर एक एक लफ्ज गुस्से से बोलती हुई जुमर की आवाज बुलंद हो रही थी। आंखों में अब नमी भी उतरने लगी थी। इस हरकत के लिए किसी भी प्रोसिक्यूटर या पुलिस ऑफिसर को इस्तेमाल कर सकते थे तुम। क्या मुझे इस्तेमाल करते हुए इस लड़के को मेरे लिए पैगाम देते तुम्हें एक लम्हे को भी एहसास नहीं हुआ कि तुम बार बार एक औरत को इस्तेमाल कर रहे हो? तुम मुझसे चाहते क्या थे? गुस्से से बोलते भी एक आंसू आंख से लुढ़क कर गाल पे जा गिरा। उसे खुद भी नहीं एहसास हुआ कि कोई आंसू गिरा है। वो तब भी चुप रहा। और मालूम है मैं इतनी देर से तुम्हारे सामने क्यों बैठी हूँ? तुम्हारे मुंह से सिर्फ माजरत सुनने के लिए। ये कहना इतना मुश्किल नहीं था फारिस। मुझे दोबारा इस्तेमाल करने के लिए, मेरी जिंदगी बर्बाद करने के लिए, मेरी सेहत तबाह करने के लिए। क्या तुम एक दफा भी माफी नहीं मांग सकते?
मेज पे जोर से हाथ मारकर वो आगे को हुई। आंखें सुर्ख दहक रही थी। ये कहना इतना मुश्किल नहीं था फारिस। आई एम सॉरी जुमर। बस 3 अल्फाज थे। तुम एक दफा मुझसे माफी मांग कर देखते। तुम एक दफा ये सारे झूठ बोलने की बजाय गिल्टी प्लीट करके देखते। मैं तुम्हारे साथ खड़ी हो जाती। मगर जो तुमने अब किया है ना, इससे तुम मेरे दिल में मौजूद अपना आखिरी नरम गोशा भी खो चुके हो। तुमने अभी अभी इस शख्स को गंवा दिया है जिसे अगर तुम्हारी बेगुनाही का यकीन हो जाता तो वो तुम्हारी सबसे बड़ी तरफदार बन सकती थी। मगर अब पीछे होते हुए तनफ्फुर से उसे देखते नफी में गर्दन हिलाई। अब नहीं। अब मुझे तुम्हारे केस में ना गवाह बनना है, ना कुछ और। मैंने अपनी गवाही भी वापस ले ली है। इसलिए नहीं कि तुमसे हमदर्दी है, सिर्फ इसलिए कि मैं तुम्हारे साथ कोई वास्ता ही नहीं रखना चाहती, क्योंकि मेरा तुमसे कोई जाती झगड़ा था ही नहीं। अगर होता तो तुम देखते मैं कैसे तुम्हें अंजाम देती हूँ। लेकिन नहीं। सर झटक कर मेज पे सीधा हाथ मारा। वो चुपचाप बंद होठों से कागज चबाते उसे देखता रहा। मैं तो एक इस्तेमाल की शय थी जिसके जरिए जब चाहो तुम अपना मतलब निकालो, और तुम्हें अभी भी कोई शर्मिंदगी नहीं। ताज्जुब भरे सदमे से उसे देखती वो नफी में चेहरा हिला रही थी। फारिस, तुमने मुझे इस काबिल नहीं छोड़ा कि मैं कभी अपना घर बसा सकूं, कभी माँ तक नहीं बन सकती मैं। उसका चबाता जबड़ा रुका। आंखों में चौंकने का तासुर उभरा जिसे अगले ही पल वो छुपा गया। मेरे कभी बच्चे नहीं होंगे। मेरा गम लिए मेरा बाप वक्त से पहले मर जाएगा। मगर तुम, क्या तुम अब भी माजरत के 3 लफ्ज नहीं कह सकते? आई एम सॉरी जुमर। ये 3 लफ्ज बोलना इतना मुश्किल नहीं है। इससे कुछ भी नहीं बदलेगा। मैं अब कभी तुम्हारे साथ खड़े होने का नहीं सोचूंगी। लेकिन शायद तुम्हारे लिए, ये तुम्हारे अपने लिए हो शायद। तेज तेज बोलते उसको सांस चढ़ गया। सो खामोश हो गई। वो कह चुकी थी जो वो कहने आई थी, पर आवाज बाहर तक गई थी या नहीं, मेज के पार बैठे फारिस के अंदर तक जरूर गई थी। वो आगे को हुआ, हाथ बाहम मिलाकर मेज पे रखे और संजीदगी से उसकी आंखों में देखा। और फिर जब बोला तो एक एक लफ्ज ठहरा हुआ मगर मजबूत था। मुझे अफसोस है जो आपके साथ हुआ। मुझे दुख है कि आपके वालिद आपका गम लेकर वक्त से पहले मर जाएंगे। मुझे बहुत अफसोस है कि आपकी ज़िंदगी तबाह हुई। बहुत सदमा है कि आप कभी अपनी फैमिली नहीं बना पाएंगी। बहुत ज़्यादा हमदर्दी है कि आपकी सेहत वक्त के साथ बिगड़ती चली जाएगी। मगर ज़रा सा रुका, बिना पलक झपके उसकी आंखों में देखते कहा, मगर मैं फारिस गाजी हूँ और फारिस गाजी की अपनी नज़र में उसकी बहुत इज्जत है। सो मैडम डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटिंग अटॉर्नी साहबा, मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा। चबा चबा कर अल्फाज अदा किए। हल्का सा नफ़ी में सर हिलाया। आपने जो करना है कर ले, मगर मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा। खड़ा हो गया। झटके से कुर्ते का गिरेबान ठीक किया। आस्तीन पीछे फोल्ड किया। मुलाकात खत्म। वो सुलगती नजरों से उसे देखती उठी, परस उठाया और बाहर निकल गई। उसे बताया क्यों नहीं कि आपने बसीरत साहब को ये सब कहने का कहा था? उसे नहीं। ये मेरी गलती थी। जब वो वापस आया, सेल में दीवार के साथ बैठा था तो सलाहों के पीछे खड़े अहमद ने पूछा। उसे अपनी रिहाई का सुनकर खुशी नहीं हुई थी। प्लान गारत हो जाने का अफसोस ज्यादा था। अपनी रिहाई वाली बात तो मजाक लगी थी और वो यकीन कर लेती। करे या ना करे, बताना तो चाहिए था। मैं सारी जिंदगी उसको अपनी सफाइयाँ नहीं दे सकता। उसका कोई फायदा नहीं। वो जैसी है उसे रहने दो। उसने भी बहुत कुछ खोया है। कम से कम जेल में तो नहीं है वो जलकर बोला। कैद की मुख्तलिफ किस्में होती हैं। उसकी कैद और तरह की है। अगर उस कैद में उसका वाहिद रोज़न किसी को इल्ज़ाम देना और दिए चले जाना है तो मुझे वो उससे नहीं छीनना चाहिए। कम से कम उसके पास कोई है तो सही जिसको वो इल्ज़ाम दे सके। मेरे पास वो भी नहीं। और जब कोई ऐसा ना हो तो इंसान खुद को इल्ज़ाम देने लगता है। सो वो जैसी है उसे रहने दो। वो मध्यम आवाज में सर झुकाए कह रहा था, मगर अहमद नफी में सर हिलाता बहस करने लगा। लेकिन उसे सुन कौन रहा था? मौत से गुजरकर ये कैसी जिंदगी पाई? शाख शाख होता है वार का गुमान यारो। जवाहरात कारदार के कमरे में हीटर की गरमाइश थी। दोपहर में भी बंद पर्दों के बाइस अंधेरा लगता था।
وہ گردن تلے پھولے پھولے تکیے رکھے سیاہ ریشمی لحاف میں لیٹی ویران اور بیمار دکھتی تھی۔ بال کانوں کے پیچھے اڑسے، ہلکوں سے مزین روئی روئی آنکھیں، میک اپ کے بغیر پیلا کمزور چہرہ۔ وہ تھی بھی سیاہ لباس میں، اور ویران آنکھوں سے دیکھ بھی پردوں کی سیاہی کو رہی تھی۔ ساتھ ہی سامنے کرسی پہ گھٹنے ملا کر بیٹھا فکر مندی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ اس کی طبیعت پوچھنے آیا تھا، مگر وہ سوتی جاگتی کیفیت میں بالکل بے گانی دکھائی دیتی تھی۔ دواؤں کا اثر شدید تھا۔ مسز کاردار، اللہ آپ کو اکیلا نہیں چھوڑے گا، وہ آپ کو سنبھال لے گا، بھروسہ کر کے دیکھیں اس پہ، آپ کا ہر مسئلہ وہ حل کر دے گا۔ وہ نرمی سے سمجھا رہا تھا جب کھڑکی کو دیکھتی جواہرات کے لب پھٹ پڑائے۔ کیا تم نے وہ ڈاکومنٹری شو دیکھا ہے، میں غارت کر، آئی پریڈیٹر؟ وہ بولتے بولتے رکا، ذرا سا الجھا۔ وہ نیشنل جیوگرافک یا ڈسکوری وغیرہ کہاں دیکھتا تھا، وقت ہی نہیں ملتا تھا۔ نہیں، میں دراصل اس دن اس کی ایک قسط لگی، وہ مادہ پریڈیٹرز، غارت کرو کے بارے میں تھی۔ غارت کرو کی ملکہ، مادہ چیتا۔ مجھے اس نے بہت رلایا۔ معلوم ہے کیوں؟ آپ بتائیے کیوں؟ وہ نرمی سے آگے ہو کر سننے لگا۔ وہ گردن موڑے کھڑکی کو دیکھتی بولتی جا رہی تھی، گویا اونچا سننے کی کیفیت میں ہو۔ غارت کر، جانتے ہو کیا ہوتے ہیں پریڈیٹرز؟ وہ جانور جو اپنے سے کمزور کا شکار کرتے ہیں۔ تم لوگ سمجھتے ہو وہ بھوک مٹانے یا عادت دہرانے کو ایسا کرتے ہیں، مگر نہیں۔ مادہ چیتا ایسا نہیں ہوتی، کیونکہ نر چیتا بے وفا جانور ہے، اپنی مادہ کو اولاد کا تحفہ دے کر چھوڑ جاتا ہے۔ مادہ چیتا اپنے بچوں کو تن تنہا پالتی ہے، اور اس روز میں نے دیکھا اس شو میں کہ مادہ غارت کر ہونا کتنا مشکل ہے۔ پردے پہ جمی اس کی آنکھیں گلابی پڑنے لگی، آواز روندنے لگی۔ وہ افسوس سے اسے دیکھتا رہا۔ وہ اپنے غم کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی، اسی لیے ادھر ادھر کی باتیں کر رہی ہے۔ اسے یہی لگا۔ وہ ایک مادہ چیتا تھی اور اس کے 2 ننھے بچے تھے، جن کے لیے شکار اسی کو ڈھونڈ کر لانا تھا۔ جانتے ہو، ہر چیتے کا توانائی کا ذخیرہ ہوتا ہے۔ ایک شکار پکڑنے کے لیے وہ جتنا بھاگتا ہے، اس کے نتیجے میں اس کی توانائی آدھی رہ جاتی ہے۔ وہ بھی اپنے بچوں کو کچاڑ میں چھوڑ کر شکار پہ نکلتی ہے، گھات لگاتی ہے، ہرن کے پیچھے بھاگتی ہے۔ اوہ، مگر خدا کا نظام، ہرن جتنا بھاگ لے توانائی نہیں کھوتا، مگر وہ تیز رفتار مادہ چیتا ہرن کو دبوچ بھی لیتی ہے، اپنی کچھار میں لے بھی آتی ہے، مگر آدھی توانائی کھو چکی ہوتی ہے۔ نٹھال ہے، بچے بھوکے ہیں، مگر اس سے قبل کہ وہ ہرن کے لاشے کو کھا سکے، ایک ببر شیر آ جاتا ہے، ایک بڑا غارت کر۔ اس نے کرب سے آنکھیں بند کی، 2 آنسو نکل کر گالوں پر لڑکے۔ شیر غراتا ہے، اور وہ مجبوراً مادہ پیچھے ہٹ جاتی ہے۔ اگر ایسا نہیں کرے گی تو شیر اس کے دونوں بچوں پہ جھپٹ پڑے گا، اور وہ شیر کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ اس کے سامنے شیر اس کا شکار کھا جاتا ہے، اور وہ اپنے پنجے چاٹتی رہ جاتی ہے۔ ستے چہرے کے ساتھ وہ تلخی سے مسکرائی۔ وہ خاموشی سے سنتا رہا۔ اسے اس کہانی میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، صرف مسز کاردار کی حالت غم میں مبتلا کر رہی تھی۔ ہاشم کے ساتھ جو بھی مسئلہ تھا، اس کا اس میں جواہرات کا تو قصور نہ تھا۔ وہ تو شاید جانتی بھی نہ ہو کہ ہاشم نے وارث کو قتل کروایا تھا، اور پھر وہ تو اس کی دوست رہی تھی۔ وہ اس کے پاس آ کر اکثر بیٹھتا تھا، باتیں کرتا تھا۔ اس کی حالت سے وہ اور کیا محسوس کرتا؟ اب اس کی آدھی توانائی ختم ہو چکی ہے۔ اسے کل لازمی شکار کرنا ہے تاکہ وہ توانائی پوری کرے، ورنہ مر جائے گی، اور بچے اس کے بعد بھوک سے ہی مر جائیں گے۔ وہ بات جاری رکھے ہوئے تھی، سو اگلے روز وہ پھر نکلتی ہے، ہرن کے پیچھے بھاگتی ہے، اسے جا دبوچتی ہے، اور اسے گھسیٹ کر ایک طرح گوشے میں لے آتی ہے۔ اپنی ساری توانائی وہ لٹا چکی ہے۔ اگر یہ ہرن بھی کوئی شیر یا بڑا غارت کر لے گیا تو وہ مر جائے گی، اور سب سے تکلیف دہ بات، آج ہرن نہیں بلکہ ہرن کا بچہ شکار کیا ہے۔ وہ اتنا چھوٹا ہے کہ اسے بچوں کو دے تو اپنے حصے میں چند لقمے ہی آئیں گے،
اور وہ مر جائے گی۔ توانائی برابر کرنے کے لیے اسے یہ اکیلے کھانا ہوگا، تو وہ اسے بچوں تک نہیں لے کر جاتی، خود کھا لیتی ہے۔ پلکیں بند کی، آنسو متواتر گر رہے تھے۔ بچے ابھی بھی بھوکے ہیں۔ اگلے روز وہ پھر شکار کے لیے دوڑتی ہے۔ توانائی کم ہے کیونکہ کل کا ہرن چھوٹا تھا، سو آج وہ ایک بڑا ہرن شکار کرتی ہے۔ بالآخر اب اس کے بچے اور وہ مل کر اسے کھا سکیں گے۔ وہ ہرن کا لاشا گھسیٹ کر کچھار تک لاتی ہے تو اس کی آواز کپ کپ آئی۔ ٹپ ٹپ گرتے آنسوؤں میں روانی آ گئی تو اس کے وہ ننھے چیتے وہاں نہیں تھے۔ وہ لاشیں وہیں چھوڑ کر آگے پیچھے بھاگتی ہے۔ وہ بچے جنگلی ہائینس کے نرغے میں ہوتے ہیں۔ وہ قریب آتی ہے، حملہ نہیں کرتی، جھپٹتی بھی نہیں ہے، صرف کراتی ہے، اور ہائینا ڈر جاتی ہے۔ معلوم ہے کیوں؟ کیونکہ مادہ چیتا کی آنکھوں تلے سیاہ ٹیئر لائنز ہوتی ہیں جو کراتے وقت اسے بہت بارعب اور خوفناک بناتی ہیں، اور پھر ہائینا بھاگ جاتی ہے اور وہ اپنے بچوں کو واپس لے آتی ہے۔ اور تم لوگ سمجھتے ہو مادہ چیتا بھوک کے لیے طاقت کے جام میں شکار کرتی ہے۔ ایسا نہیں ہوتا سادی، کوئی اپنی خوشی سے کسی کا خون نہیں کرتا۔ اپنے بچوں کے لیے، اپنی بقا کے لیے وہ ایسا کرتی ہے۔ اور پھر سر تکیے پہ گرائے اس نے آنکھیں موند لیں، آنسو ٹپ ٹپ گر رہے تھے۔ سادی افسوس سے لبوں پہ مٹھی رکھے اسے دیکھتا رہا۔ جاؤ سادی، مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ اس نے کروٹ بدلی تو وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ کچھ دیر بعد جواہرات نے کروٹ بدلی تو ادھ کھلے دروازے سے باہر کا منظر دکھائی دیا۔ سادی میری اینجیو کے ساتھ کھڑا کچھ کہہ رہا تھا۔ ان کی باتیں عام نوعیت کی ہیں، وہ نہیں جانتی تھی، صرف میری کی موجودگی اسے بے چین کر گئی۔ وہ کیا کیا بول گئی سادی کے سامنے، اور اگر جو میری نے کچھ بک دیا تو، اگر جو سادی نے 2 + 2 22 بنا لیے تو۔ وہ اٹھنا چاہتی تھی مگر خواب آور دوا کا اثر گہرا ہوتا جا رہا تھا، اس کی آنکھیں بند ہوتی گئیں، ذہن ڈوبتا گیا اور دل ڈوب ڈوب کر ابھرتا رہا۔ اس سے یکسر بے خبر سادی میری سے اس کے مالک کی تعزیت کر رہا تھا۔ خواہش آرزو ہی سہی، حاصل زندگی سہی، حاصل آرزو ہے کیا سوا مدام کے سوا۔ وہ گھر آیا تو سناٹا سا تھا۔ سیم اسکول گیا تھا اور امی غالباً نئے بنے ریسٹورانٹ حنین نے اس کا نام رکھا تھا، اور وہ جانتا تھا کہ یہ نام علیشا کے کی چین سے متاثر شدہ تھا، مگر وہ تھی کہاں؟ اس کے کمرے میں جھانکا تو وہ بیڈ پہ اکڑو بیٹھی تھی، سامنے چند کاغذات پرسا پرسا ہوئے پڑے تھے۔ وہ اندر آیا، نگاہیں اس کے ویران وجود سے کاغذوں تک گئی، اسے جیسے بجلی کا جھٹکا لگا، تیزی سے ان پہ جھپٹا، ٹکڑوں کو الٹا پلٹا کر دیکھا۔ یہ کس نے کیا ہے؟ یہ تو تمہارا ایڈمیشن فارم تھا، انجینئرنگ یونیورسٹی کے لیے۔ پہلا خیال سیم کی طرف گیا تھا۔ ہنا بے سکت بیٹھی رہی، وہ پریشانی سے سامنے بیڈ پہ بیٹھا۔ ہنا، یہ تم نے کیا ہے؟ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ بتاؤ مجھے۔ نرمی سے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا۔ وہ جو بستر کی چادر کو تک رہی تھی، آنکھیں اچھائی، بنا اینک کے وہ چھوٹی لگتی تھی۔ میں ایڈمیشن نہیں لوں گی، مجھے نہیں پڑھنا۔ آنسوؤں سے آنکھیں بھر گئیں۔ حنین بس کر دو، علیشا نہیں پڑھ سکی تو اس میں تمہارا قصور نہیں ہے۔ اب کہ اسے غصہ چڑھا تھا۔ مجھے نہیں پڑھنا بھائی، مگر وہ اس کی نہیں سن رہا تھا۔ وہ علیشا اور ہاشم بھائی کا معاملہ تھا، تم نے کچھ غلط نہیں کیا، تم خود کو مجرم مت سمجھو ہنا۔ میں مجرم ہوں، میں گنہگار ہوں۔ آنسو اس کے گالوں پہ لڑک رہے تھے۔ ہنا، علیشا کو وہ ملا جو اس نے بویا تھا۔ علیشا نے کیا علیشا لگا رکھی ہے آپ نے؟ بھاڑ میں گئی علیشا! وہ ایک دم اتنی زور کی چلائی کہ سادی بے اختیار پیچھے ہٹا، اس کی آواز درد سے پھٹنے لگی تھی۔ ہر بات علیشا کی وجہ سے نہیں ہوتی، یہ میں ہوں، حنین۔ انگلی سے اپنے سینے پہ دستک دی۔ یہ میرے گناہ ہیں۔ کچھ تھا اس کے انداز میں، اس کی آنکھوں میں، کہ وہ چونکا۔ پہلی دفعہ اسے لگا کہ وہ علیشا کے لیے اپسیٹ نہیں ہے۔